नाजरीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नाजरीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की नमाज जनाजा क्यों नहीं पढ़ाई गई? हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वफ़ात के दिन रमज़ान होने के बावजूद किसी ने रोज़ा क्यों नहीं रखा था? हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वफ़ात के साल को आमुल हुज़्न कहा जाता है। यही आज हमारी वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ईमान अफरोज़ दास्तान सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल दास्तान मुस्लिम को सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाज़रीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी आखिरुज़्ज़मा इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मोहब्बत का ये आलम था कि उनकी ज़िंदगी के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा कोई निकाह नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में फरमाते हैं कि उनसे बेहतर कोई और बीवी मुझे नहीं मिली। उन्होंने ईमान लाकर उस वक्त मेरा साथ दिया जब कुफ़ार मुझ पे जुल्म व सितम की हद कर रहे थे। उन्होंने उस वक्त मेरी माली मदद की जब दूसरे लोगों ने मुझसे इस चीज़ से महरूम रखा था। उसके अलावा उनके बदने अतहर से अल्लाह ताला ने मुझे औलाद की नियामत से सरफराज किया। नाज़रीन, हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हुज़ूर ताजदारे ख़त्मे नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेपनाह मोहब्बत थी। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह के बाद 25 साल अकलौती शरीके हयात रहीं। 11 रमज़ान हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 साल कबल विसाल फरमाया। उस वक्त आपकी उम्र 64 बरस 6 माह थी। बाज़ रिवायात में 65 बरस भी लिखा हुआ है। नाज़रीन, हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की नमाज जनाजा नहीं पढ़ाई गई थी क्योंकि उस वक्त नमाज जनाजा समेत 5 वक्त की नमाज फ़र्ज नहीं हुई थी। बिल्कुल इसी तरह रमज़ान के महीने होने के बावजूद कोई फ़र्द रोज़े से न था क्योंकि उस वक्त रोज़े भी फ़र्ज नहीं हुए थे। नाज़रीन, इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उनकी कब्र अनवर में उतरे और अपनी सबसे बड़ी गम गुसार को दाई अजल के सपुर्द कर दिया। जनाब हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कब्र सऊदी अरब के कब्रिस्तान जन्नत मुअल्ला में है। नाज़रीन, इसी साल हुज़ूर ताजदारे ख़त्मे नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतहाई महबूब चाचा जान जनाब अबू तालिब की भी रहलत हुई थी। इन 2 सदमों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत गमगीन कर दिया था। इसीलिए इस साल को आमुल हुज़्न कहा जाता है, यानी कि गम का साल कहा जाता है। नाज़रीन, जनाब हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वो पहली खातून हैं जिन्हें कुरान मजीद फुरकान हमीद की रूह से सबसे पहले उम्मुल मोमिनीन होने का शर्फ हासिल था। इसके अलावा ज़ाती तौर पर सूरह वद्दुहा में आपकी कुर्बानी का तज़किरा इरशाद फरमाया गया है। नाज़रीन, पैगम्बर इस्लाम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी से पहले जनाब खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मक्का के बहुत बड़े कारोबार की मालिक थी। आपकी अजीम कारवाने तिजारत 80,000 ऊँट थे जिनके ज़रिए शाम, यमन, मिस्र वगैरह के तरफ बराबर आपका सामान तिजारत जाता रहता था। शादी के बाद आपने अपना सारा मालो मता और सारी दौलत पैगम्बर इस्लाम हुज़ूर ताजदारे ख़त्मे नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में डाल दी ताकि इस्लाम की नशो नुमा के काम आ सके। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बाफजीलत और इंतहाई बाअमल और इंतहाई पुरवकार खातून है।
آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت 15 سال قبل از عام فیل 65 سال قبل از ہجرت نبوی ہوئی۔ آپ نے 65 سال کی عمر میں وفات پائی اور مکہ کے مشہور قبرستان جنت معلیٰ میں سپرد لحد ہوئی، جہاں آج بھی آپ کی غربت زدہ قبر معطر صاحبان معرفت کی زیارت گاہ بنی ہوئی ہے۔ ناظرین، جناب خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم سے خاندانی قرابت داری تو رکھتی ہی تھی، اس کے علاوہ آپ نے اپنے چاچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل سے آپ کی فضائل و کمالات سنے تھے، اور علماء یہود و نصارہ سے آپ کی نبوت و رسالت کے بارے میں جو خبریں ان تک پہنچی تھی، ان سب چیزوں کی بنا پر اپنے ذہن و دماغ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جگہ دے چکی تھی، اور دل ہی دل میں آپ پر ایمان لا چکی تھی۔ آپ کے قلب مبارک میں عشق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کشش پیدا ہو چکی تھی، سفر تجارت میں اپنے غلام کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حمیدہ اور معجزات کو سن کر اور بھی اضافہ ہو گیا، یہاں تک کہ روایات میں ہے کہ آپ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں راتوں کو جاگتی، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فراق میں آنسو بھی بہتی تھی۔ ایک دن جناب خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے چاچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل سے اپنی اس تڑف کا تذکرہ کیا اور اپنی مراد تک پہنچنے کی سبیل دریافت کی۔ ورقہ ابن نوفل، جو کہ ایک بہت بڑا عیسائی عالم تھا اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی فضائل و کمالات سے آگاہ تھا، اس نے جناب خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو ایک دعا لکھ کر دی اور کہا کہ سونے سے پہلے اس کو اپنے تکیے کے نیچے رکھنا۔ جناب خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایسا ہی کیا اور سو گئی، اور رات کو خواب میں اپنی مراد جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوئی، اور بھی شوق وصال میں اپنی کنیز نفیسہ یا اپنی بہن کے ذریعے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں باقاعدہ شادی کا پیغام بھجوایا، اور اسی طرح اپنی خاص تدبیر کے ذریعے بنی ہاشم کے چمکتے ہوئے آفتاب حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی۔ روایات کے مطابق بارات میں خاندان نے بنو ہاشم کے جوان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو گہرے میں لے کر اس طرح چل رہے تھے جیسے ستاروں کے جھرمٹ میں 14ویں کا چاند ہو۔ آخر ایک نورانی محفل میں جناب ابو طالب نے حمد و ثناء الہی کے بعد سیگاہ عقد جاری کیے۔ محفل عقد اپنی اختتام کو پہنچی تو یادگار عبداللہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عزیز چاچا کے ساتھ اپنے سابقہ گھر کی طرف جانے کا ارادہ کیا۔ یہ دیکھ کر جناب خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آگے بڑھی اور انتہائی مؤدبانہ انداز میں حضور کا دامن پکڑ کر عرض کیا، اے میرے سرتاج، اپنے گھر میں قیام فرمائیے، اب میرا گھر آپ کا گھر ہے اور میں آپ کی کنیز ہوں۔ اس طرح جناب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی کا خوبصورت آغاز ہوا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے داستان مسلم۔ اللہ رب العزت آپ سب کا حامی و ناصر۔